लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। आप कुछ लोग लक्ष्मण टुंडा के रहने वाले हैं, कुछ लोग बड़की टाड़ के रहने वाले हैं, कुछ लोग बरमसिया हड़मा कनारी के रहने वाले हैं, कुछ लोग रांगा माटी इसरी बस्ती के रहने वाले हैं। यहाँ चंद लोग बैठे हुए हैं चंद गांव के। हजरात बड़की टाड़ के भी होंगे, मैंने देखा नहीं है। मैं तो बड़की टाड़ का हूँ, लेकिन हाँ बड़की टाड़ के भी लोग हैं। सुने, परतापुर से कोई आदमी आकर के ये बोले कि लोगों, या यूं समझ लीजिए कि इसरी बस्ती में इधर से गुजरने वालों को कि इसरी बस्ती के रेलवे गेट के पास आप उधर से मत जाइएगा, आपका दुश्मन आपके लिए तलवार में धार लगाकर इंतजार कर रहा है और आपको छोड़ेगा नहीं। तो इसमें से कोई बंदा ऐसा है जो रेलवे गेट को जाएगा बगैर पहचान किए हुए, बगैर पूछताछ किए हुए, बगैर जानकारी लिए हुए? अरे जानकारी लेना या ना लेना, एक हफ्ता तक घर से बाहर नहीं निकलेगा। क्यों? इसलिए कि फलां साहब ने मुझे कहा था कि रेलवे गेट में तुम्हारा दुश्मन इंतजार कर रहा, तलवार में धार लगाए हुए, इसलिए खबरदार उधर मत जाना। तो वो बंदा घर से बाहर नहीं निकलेगा एक हफ्तों तक के, और अंदर ही अंदर से पता करेगा देखो वो आदमी वहां है या चला गया। हजरात ये नहीं पता करता ये सच है या गलत है, ये कहने वाला झूठा या सच्चा है, ये नहीं देखता, बल्कि बस उस पर अमल कर लेता है। हजरात जरा सुने कि आपके जान के ऊपर जब खतरा मंडराने लगा तो आपने रेलवे गेट छोड़ दिया कि किसी कहने वाले ने कहा कि वहां पे तुम्हारा दुश्मन इंतजार कर रहा है, वो तुम्हारी तलवार तुम्हारे लिए तलवार में धार लगाकर इंतजार कर रहा है, तो आपने रास्ता बदल दिया, आपने रास्ता छोड़ दिया। हजरात अब आइए, कोई कहने वाला झूठा हो या सच्चा हो, लेकिन अमल कर लिए। मैं जो कह रहा हूँ ये परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है, ए ईमान वालो इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान की नकल ना करो, शैतान की पैरवी ना करो, शैतान की पैरवी ना करो, शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो बेशक तुम्हारा खुला दुश्मन है। लेकिन मेरे मुसलमान भाई, फिर भी आप शैतान के नकल कर रहे हो, फिर भी आप शैतान की पैरवी कर रहे हो, फिर भी आप शैतान के नक्शे कदम पर चल रहे हो। अब आप कहोगे मौलाना हम शैतान के नकल क्या कर रहे हैं, शैतान की पैरवी क्या कर रहे हैं, शैतान के नक्शे कदम पर क्या चल रहे हैं? तो आओ मुसलमानों, अभी आपको बता दूं, आपके मोहल्ले में बहुत शादियां भी हुई है। आप अपने मोहल्ले की शादियों में शायद आप उसमें से कुछ ऐसे लोग होंगे जो अपने बेटे की बारात भी गए होंगे, अपनी बेटी की बारात भी देखे होंगे। मालूम है उस शादियों बारातियों में क्या कर रहे हैं लोग? पटाखे उड़ा रहे हैं। और उसको लोग उलमाए खराब मौलाना मेहदी हसन मुश्तर ने मना किया कि ये पटाखा बजाना हराम है, हाफिज असलम साहब ने कहा कि ये पटाखा ले जाना हराम है, मौलाना अब्दुल वकील सियान ने कहा कि ये पटाखा ले जाना हराम है। इन उलमाए कराम ने कुरान पढ़ करके, हदीस पढ़ करके, बुजुर्गाने दीन की बात बता करके आपको बताया हराम है, लेकिन मानने को तैयार नहीं। नौजवान क्या समझते हो कि ये हम कर रहे हैं, ये हमारी बहादुरी होगी, ये हमारा नाम होगा, इसमें हमारी तारीफ होगी? तो सुनो, आओ, अगर आपके मोहल्ले वालों ने अगर पटाखा ले जाने के बाद आपकी तारीफ की होगी तो ये आपके मोहल्ले वाले उनके ये काम है। लेकिन सुनो, मोहल्ले वाले तारीफ कर सकते, आपके दोस्त अहबाब का तारीफ कर सकते, आपके रिश्तेदार तारीफ कर सकते, मगर आओ कुरान से पूछते हैं, ए अल्लाह की मुकद्दस किताब, इन भोले भाले मुसलमानों को जरा बता दीजिए, ए परवरदिगार आलम की मुकद्दस किताब, जरा इन नौजवानों को बता दीजिए कि जो अपनी बारात में पटाखे ले जाना फर्ज समझ रहे हैं, ये नौजवान जो अपनी शादी बारातों में पटाखे ले जाना जरूरी समझ रहे हैं, ये भोले भाले मुसलमान अपने बेटों की बारात में पटाखा ले जाना लाजिम समझ रहे हैं। अल्लाह की मुकद्दस किताब, जरा आप बता दें उसको, उसके बारे में क्या हुक्म है? तो आइए मेरे इस्लामी भाइयों, परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है और कुरान लहक कर ऐलान करता है। उठाइए कुरान, खोलिए 15वां पारा, सूरह बनी इसराइल, रुकू नंबर 3, आयत नंबर 26-27। रब इरशाद फरमाता है, वला तो बज़िर तबज़ीरा इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान शयातीन, कि फुज़ूल खर्ची ना कर, दिखावा खर्च ना कर, नामो नमूद के लिए खर्च ना कर, बेशक फुज़ूल खर्ची करने वाला शैतान का भाई है। क्या कहा? शैतान का भाई है। ये पटाखा जब ये पटाखा जलाने वाला, ये पटाखे उड़ाने वाला, अड़ोस पड़ोस के घर को आग लगाने वाला, ये कौन है? ये कौन है? ये दूल्हे का भाई कुरान ने नहीं कहा, ये फला का भाई नहीं कहा, ये इंसान का भाई नहीं कहा, बल्कि परवरदिगार आलम ने फरमाया वो बंदा शैतान का भाई है। अगर
اگر مولانا مہدی حسن صاحب کہے دولہے کا بھائی تو پٹاخہ جلا رہا ہے تو شیطان کا بھائی ہے، تو مولانا مہدی حسن صاحب کو آپ کچھ کہہ سکتے ہو، حافظ اسلم صاحب کو آپ کہو گے حافظ اسلم صاحب بہت دن ہوگی آپ چلیے لچمن خالی کر دیجئے، اگر دیگر علماء کرام کہیں گے تو آپ ان کو ڈانٹ دو گے، مگر بتاؤ جس قرآن کو آپ اپنے مردوں کو بخشواتے ہو، جس قرآن کو پڑھوا کر کے اپنے گھر کے بھوت کو بھگواتے ہو، اس قرآن میں پروردگار عالم نے فرمایا وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا إِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ، فضول خرچی نہ کر، بے شک فضول خرچی کرنے والا شیطان کا بھائی، یہ میں نہیں کہتا ہوں، اور اٹھائے قرآن، حافظ اسلم صاحب موجود ہیں، مولانا مہدی حسن صاحب موجود ہے، مولانا عبدالوکیل ضیائی صاحب قبلہ موجود ہے، مولانا منہاج صاحب قبلہ موجود ہے، ان لوگوں کے موجودگی میں قرآن کہاں بولتا؟ کس بارے میں؟ قرآن میں 30 بارے ہیں، سنیں پروردگار عالم 15واں پارہ سورہ بنی اسرائیل رکوع نمبر 3 آیت نمبر 26-27، شیطان کی پیروی نہ کر میرے اسلامی بھائیوں، مگر ہمارے نوجوان نہیں مانتے، پٹاخہ لے جانا ابھی تو کچھ غنیمت ہے، لوگ عمل کر رہے ہیں، لیکن پٹاخہ نہیں رکا، ڈھول باجے ڈھیجے بھانگڑے یہ سب کچھ تو رکے ہیں، لیکن پٹاخہ ابھی بھی سمجھ رہے ہیں کہ شرائط نکاح ہے۔ سنو میرے اسلامی بھائیوں، پٹاخہ لے جانے والے قرآن نے کہا شیطان کا بھائی، اب کیا چاہتے ہو کہ آپ اپنے بھائی کا بھائی بننا چاہتے ہو کہ شیطان کا بھائی؟ اگر آپ شیطان کا بھائی بننا چاہتے ہو تو منع نہیں کرتا، لیکن اپنے بھائی کا اگر بھائی رہنا چاہتے ہو تو پھر ہاتھ اٹھا کر کے بولو کہ آج کے بعد پٹاخہ جس طریقے سے علماء کرام منع کرتے ہیں ہم بھی اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہاتھ اٹھائے ذرا میرے بھائی، کتنے لوگ ہاتھ اٹھائیں گے؟ یہ نوجوان حضرات میں دیکھتا ہوں براتیوں میں، قسم اللہ کی، یہ بولے والے مسلمان کچھ لوگ اللہ ماشاءاللہ، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ابھی جو ٹوپی کرتا پاجامہ لگا کر بالکل بہترین فنٹاسیا عطر لگا کر کے بیٹھے ہیں نا، ان لوگوں کو بارات میں دیکھیے گا وہ جنون، وہ نشہ اللہ کی پناہ، ایسا لگتا ہی نہیں۔ لہذا میرے اسلامی بھائی اس گناہ سے بچو، ورنہ یاد رکھو اگر تم شیطان کا بھائی بن کر کے زندگی گزارو گے نا تو کل قیامت کے دن جو شیطان کا حال ہوگا وہی تمہارا حال۔ پھر مولانا مسکر صاحب نہیں بچا سکتے، پھر مولانا منہاج صاحب نہیں بچا سکتے، پھر مولانا عبدالوکیل ضیائی صاحب نہیں بچا سکتے، پھر حافظ اسلم صاحب نہیں بچا سکتے۔ یہ علماء کرام کہہ دیں گے کہ کل میں نے بتا دیا تھا، تم نے عمل نہیں کیا، جس کا نقل کیا اسی کے ساتھ جا۔ لہذا میرے اسلامی بھائیو، آج مجھے انتظار تھا یہ تین باتیں بتانے کے لیے۔ پہلی بات کہ ہمارے نوجوان اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے، ماں باپ کا ادب نہیں کرتے، ماں باپ کا لحاظ نہیں کرتے۔ یہ نوجوانوں یاد رکھو، اگر تمہارے ماں باپ ناراض ہے نا، اور تم چاہے جتنا بڑا سیٹ ہو، کارخانے والا ہو، فیکٹری والے ہو، چاہے جتنے بھی پراپرٹی کا مالک ہو، یاد رکھو چاہے جتنا بھی روپیہ تم اکٹھا کر لو، روپیے کا گدا بنا لو، روپیے کا تکیہ لگا لو، مگر یاد رکھو اگر ماں باپ ناراض ہے نا تو تمہیں سکون کی نیند نہیں آ سکتی، تمہیں سکون کی نیند نہیں آ سکتی، تمہارے بچے تمہارا خیال نہیں کر سکتے، تمہارے گھر میں برکت نہیں ہو سکتی۔